औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का हमारा टॉपिक है, क्या दुरूद शरीफ अहले दरूद को यानी दुरूद पाक पढ़ने वालों को फ़ायदा देता है। आज हम एक ऐसे अमल पर बात करने जा रहे हैं जिसमें दुनिया भी संवरती है और आखिरत भी रोशन होती है, और वो है दुरूद शरीफ पढ़ना। लेकिन सवाल ये है, दुरूद पढ़ने से फ़ायदा किसको होता है? ये सवाल जितना सादा लगता है, हकीकत में इतना ही दिल को हिला देने वाला है। अगर हम जान लें कि दुरूद शरीफ पढ़ने से कौन फ़ायदा उठाता है, तो यकीन जानिए हमारी ज़ुबानें दुरूद से तर रहें। दुरूद शरीफ पढ़ने का जो पढ़ने वाले को सबसे पहला फ़ायदा होता है, खुद पढ़ने वाले को ही होता है। दोस्तों, हम समझते हैं कि शायद हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़कर कोई एहसान कर रहे हैं। नहीं, असल फ़ायदा हमें होता है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सोचिए, एक दुरूद अल्लाह की 10 रहमतें, 10 दुरूद अल्लाह पाक की 100 रहमतें, रोज़ाना 100 दुरूद अल्लाह पाक की 1000 रहमतें। कौन नहीं चाहेगा कि उसकी ज़िंदगी रहमतों से भर जाए। इसका दूसरा बड़ा फ़ायदा, फरिश्ते आपके लिए दुआ करते हैं। जब आप दुरूद पढ़ते हैं तो सिर्फ़ अल्लाह की रहमतें ही नहीं आती, बल्कि आसमानों के फरिश्ते भी आपके लिए दुआएं करने लगते हैं। ऐ अल्लाह, इस बंदे पर रहमत नाजिल फरमा जिसने तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा। पूरी कायनात आपके हक़ में दुआ गो हो जाए। देखें, ये कितना बड़ा फ़ायदा है। तीसरा फ़ायदा, आपकी दुआएं कबूल होने लगती हैं। कभी ऐसा हुआ कि आपने बहुत दुआएं की मगर कबूल नहीं हुई? हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं, दुरूद के बग़ैर दुआ आसमान की तरफ नहीं चढ़ती। दुरूद दुआ की चाबी है, दुरूद दुआ की खुशबू है, दुरूद दुआ की कबूलियत का राज है। इसका चौथा फ़ायदा जो अहले दुरूद को मिलता है, मुसीबतें परेशानियां दूर होती हैं। दुरूद शरीफ दिल का सुकून है, बेचैनी का इलाज है, परेशानियों की दवा है। जिसके घर में बेबरकती हो, जिसके दिल में घबराहट हो, जिसकी मुश्किलात ख़त्म ना हो रही हों, वो सिर्फ़ चंद दिन पाबंदी से दुरूद पाक पढ़ के देखे। अल्लाह दुरूद के सदके उसकी ज़िंदगी बदल देगा। उसका पांचवा फ़ायदा जो अहले दुरूद को यानी दुरूद पढ़ने वाले को जो फ़ायदा मिलता है, आखिरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात। क़यामत के दिन सब लोग परेशान होंगे, माँ भी अपने बच्चे को नहीं पहचानेगी। इस दिन सबसे बड़ा सहारा किसका होगा? हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात का। और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो होगा जो दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पढ़ता था। क्या खुशकिस्मती होगी कि लोग धक्के खा रहे हों और दुरूद पढ़ने वाले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब में हों। इसका छठा फ़ायदा जो दुरूद पढ़ने वाले को मिलता है, ज़िंदगी में बरकत और मौत के वक्त आसानी। दुरूद शरीफ इंसान की ज़िंदगी में नूर भरता है, रिज़्क़ में बरकत, घरों में सुकून, दिलों में मोहब्बत, ये सब दुरूद की बरकतें हैं। और मौत के वक्त वो घड़ी जब ज़ुबान रुक जाती है, सांस अटक जाती है, वहाँ भी दुरूद शरीफ मददगार बन जाता है। वो बंदा खुश नसीब हो जाता है जिसकी ज़ुबान पर आखिरी लम्हे दरूद हो। सबसे बड़ा फ़ायदा, अल्लाह की मोहब्बत मिलती है। दरूद दरअसल अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत का इजहार है,
اور جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرے اللہ اس سے محبت کیے بغیر نہیں رہتا۔ درود پڑھنا اللہ کی محبت کی شاہراہ ہے، جو اس راستے پر چل پڑے وہ کبھی خسارہ نہیں ہوتا۔ درود کس کو فائدہ پہنچاتا ہے؟ سوال یہ ہے۔ اس کا جواب ہے درود پڑھنے والے کو، اس کی زندگی کو، اس کے گھر والوں کو، اس کے رزق کو، اس کی قبر کو اور اس کی آخرت کو۔ اور ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہوتے ہیں، لیکن فائدہ ہمیں ہی ہوتا ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ ہم درود پڑھ کر شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی احسان کرتے ہیں، لیکن نہیں۔ حیرت تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ فائدہ ہمیں ہی ہوتا ہے۔ دیکھیے، جیسے ہی آپ زبان سے کہتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد، اسی لمحے آسمان پر ایک اعلان ہوتا ہے، اے فرشتوں، اس بندے پر رحمتیں نازل کرو جس نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیا ہے۔ آپ ایک درود پڑھتے ہیں، اللہ آپ پر 10 رحمتیں بھیج دیتا ہے۔ تصور کریں، رحمتیں وہ چیز جس سے قسمتیں بدلتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، گھر میں برکت آتی ہے، پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ لیکن اصل بات ابھی باقی ہے۔ درود شریف صرف ثواب نہیں، درود ایک کشف ہے، ایک راز ہے، ایک دعا کی کنجی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں سیدھی عرش پر پہنچیں تو درود پڑھیں۔ ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں درود کے بغیر دعا آسمان کی طرف نہیں جاتی، یعنی درود دعا کا دروازہ ہے۔ درود نہ ہو تو دروازہ بند، درود ہو تو دروازہ کھل جاتا ہے۔ اور پھر سب سے بڑا تحفہ، قیامت کا دن تصور کریں، ہجوم، دھوپ، گھبراہٹ، لوگ چیخ رہے ہوں، اور وہاں ایک خوش نصیب گروہ ہوگا جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے قریب بلائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو دنیا میں مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوگا۔ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے سوچیں، قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی بڑی سعادت ہے۔ درود کس کو فائدہ دیتا ہے؟ دل کو سکون، گھر میں رحمت، رزق میں برکت، بچوں کی حفاظت، دعاؤں کی قبولیت اور سب سے بڑھ کر اللہ پاک کی محبت، کیونکہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کے بغیر نہیں رہتا۔ آخر میں ایک دل کی بات، ہم روز باتیں کرتے ہیں جن کا فائدہ نہیں، مگر کیا یہ زبان روز کم از کم چند لمحے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر نہیں گزار سکتی؟ آئیے اسی لمحے ایک نیت کر لیں، روز کم از کم 100 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، صبح، دن، رات، اور دیکھیں کیسے اللہ زندگی بدل دیتا ہے۔ آئیے سب مل کر محبت سے درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہ پاک ہم سب کو درود پاک کی لذت عطا فرمائے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک جتنے بھی لوگ پریشان ہیں، جو دعا کا کہتے ہیں، اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی حاجات پہ نظر رحمت عطا فرمائے، اور ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔